बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़बरें तो कई हैं, जैसे बल्दियाती इंतखाबात हुए हैं कराची में, कल इंतखाबात हुए, आज दोपहर हो गई लेकिन अभी तक मुकम्मल नताइज सामने नहीं आए। इसके साथ साथ हम बात करेंगे मियां नवाज शरीफ की वापसी की कि उनको मुस्लिम लीग नून किस तरीके से वापस ला सकती है। मियां शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक आ रही है। लेकिन हम आगाज़ करते हैं आज के वीलाग का। मुस्लिम लीग काफ की तरफ से पीटीआई में ज़म होने का फ़ैसला कर लिया गया है। ये बहुत बड़ी खबर है। चौधरी परवेज़ इलाही की तरफ से कहा गया है कि इमरान खान चाहते हैं कि काफ लीग, मुस्लिम लीग, कायदे आज़म पीटीआई में ज़म हो जाए। साथ ही मुनीस इलाही का भी यही ख्याल है। चौधरी परवेज़ इलाही कहते हैं कि हमने ये फ़ैसला करने के लिए इजलास तलब कर लिया है। जब चौधरी परवेज़ इलाही ऐसी बातें कर रहे हैं तो इससे फिर यकीन होता है। चौधरी परवेज़ इलाही की तरफ से ये कहा गया है तो इससे साफ ज़ाहिर होता है कि मुस्लिम लीग काफ का वो हिस्सा जिसकी क़यादत चौधरी परवेज़ इलाही कर रहे हैं, उसने पीटीआई में ज़म होने का फ़ैसला कर लिया है। और इसके साथ ही निगरान वज़ीर आला के तौर पर 3 नाम सामने आए हैं। उनमें एक अहमद नवाज सुखेरा हैं, दूसरे नसीर अहमद हैं, तीसरे नासिर खान खोसा हैं। तो नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी वाज़ेह रहना चाहिए कि 2018 में भी निगरान वज़ीर आला के तौर पर पीटीआई ने नासिर खान खोसा का नाम दिया था, लेकिन बाद में उनका नाम वापस ले लिया था। एक बार फिर उनकी तरफ से नासिर खान खोसा का नाम दिया गया है। तो इस पर मुस्लिम लीग इत्तेफाक करती है या नहीं करती, वो बाद में देखा जाएगा, क्योंकि अभी 3 नाम मुस्लिम लीग नून की तरफ से भी आने हैं। निगरान वज़ीर आला कौन बनेगा, इसका फ़ैसला शायद इलेक्शन कमीशन करे। अब बात कर लेते हैं कराची में होने वाले बल्दियाती इंतखाबात की। वहाँ पे क्या कुछ हो रहा है। पीपल्स पार्टी वहाँ पे पहले नंबर पर आ गई है, जिसका कोई इम्कान नहीं था, जिसका पीपल्स पार्टी भी नहीं सोच सकती थी कि कराची में वो जीत जाएगी और हैदराबाद में भी जीत जाएगी। लेकिन दोनों जगह पर पीपल्स पार्टी की तरफ से एक बार तो मैदान मार लिया गया है। कैसे मैदान मारा गया है? जैसे इन्होंने इमरान खान के मुकाबले में मलीर से इलेक्शन जीत लिया था, बिल्कुल इसी अंदाज से कराची, हैदराबाद और पूरे सिंध से पीपल्स पार्टी इंतखाबात जमात इस्लामी ने कराची और हैदराबाद में, बल्कि पूरे सिंध में जहां पर उनका बस चलता था, जोर चलता था, उन्होंने बड़े ज़बरदस्त तरीके से, बड़े मुनज़्ज़म अंदाज में अपनी मुहिम चलाई थी और उसका उनको फल भी मिल गया है। जबकि तहरीक इंसाफ की तरफ से भी कोई कसर नहीं छोड़ी गई थी। लेकिन वहाँ पे हुआ क्या है, MQM की तरफ से इत्तेहाद किया गया, सारे धड़े इकट्ठे हो गए ताकि एक मैदान मार लिया जाए। लेकिन उनकी तरफ से फिर बाइकाट कर दिया गया, हल्का बंदियों की आड़ लेकर। ये सारी की सारी एक प्लानिंग थी, क्योंकि इनको बिल्कुल वाज़ेह था कि हम जितने मर्जी ताकतवर हो जाएं, जितने मर्जी धड़े इकट्ठे हो जाएं, लेकिन तहरीक इंसाफ का मुकाबला करना शहरों में मुमकिन नहीं है। इसलिए इनकी तरफ से ये खेल खेला गया। लेकिन तीसरे रोज़ बाद सूबाई असम्बली का इन्होंने बाइकाट ख़त्म कर दिया और कराची के शहरी इलाकों में इन्होंने दीगर जमातों का एक तरह से सफाया करके रख दिया। आज इन्होंने बाइकाट किया है। इनको यही ख़तरा था कि हम हार जाएंगे, और फिर ये भी सोच रहे थे कि हमने बाइकाट किया है तो सुनसान हो जाएंगे सारे पोलिंग स्टेशन। लेकिन पोलिंग स्टेशनों पर उस तरह से कोई फ़र्क नहीं पड़ा। जिस तरीके से 1990 के आम इंतखाबात के दौरान शहर सुनसान नज़र आ रहे थे, पोलिंग स्टेशनों पर कोई बंदा नज़र नहीं आता था, लेकिन इस दफ़ा ऐसा नहीं हुआ। गो के टर्नआउट कम रहा है, लेकिन लोग पोलिंग स्टेशनों पर आए हैं। MQM का वो खौफ बिल्कुल ख़त्म होकर रह गया है। MQM की तरफ से अगर तो ये प्लानिंग की गई थी तो ये इनका फ़ैसला अपना है, लेकिन अगर ये इंतखाबात में हिस्सा लेते तो इनको कुछ ना कुछ ज़रूर मिल जाता। लेकिन जिस तरीके से ये दावे कर रहे थे कि हम सफाया कर देंगे, उस तरीके से इनको अक्सरियत नहीं मिलनी थी। इसी खौफ के बायस इन्होंने इंतखाबात का बाइकाट किया था। अब देखते हैं कि कराची और हैदराबाद किसके हिस्से में आते हैं, क्योंकि कराची और हैदराबाद में पहली पोजीशन पीपल्स पार्टी ने हासिल की है, लेकिन पीटीआई और जमात इस्लामी मिलकर, जिसका KPK में इत्तेहाद पहले रहा है, मेयर या अपना बनाने में कामयाब हो सकते हैं और शायद हो भी जाएं। अब हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं। कहा जाता है कि गमनादारी बोझ बुखर, कि अगर किसी किस्म की बंदे को परेशानी ना हो, फिक्र ना हो, तो फिर वो बकरी ख़रीद ले, उसको सारी परेशानियां लग जाती हैं। इसी तरह से अगर किसी बंदे को अपनी इज्जत रास नहीं आ रही होती, जिस तरीके से अवाम उसको उठाकर सर पर बैठा लेते हैं, अगर उसको ये बर्दाश्त नहीं हो रहा होता, अगर ये हज़म नहीं हो रहा होता, तो वो फिर पाकिस्तान की सियासत में चला आए। जैसे कि
قاسم علی شاہ صاحب کی طرف سے ان کو لوگوں نے بہت بڑا احترام دیا، بڑی عزت دی اور اس کے ساتھ ساتھ پیسہ بھی بے شمار دیا۔ تو لگتا ہے کہ ان سے نہ تو پیسہ ہضم ہو رہا ہے، نہ عزت برداشت ہو رہی ہے، اور نہ ہی ان کو لوگوں کا دیا ہوا احترام وہ ان کے بارے میں آ رہا ہے۔ تو انہوں نے سیاست میں آنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ آپ نے وہ شعر تو سنا ہوگا، ہر پھول کی قسمت میں کہاں ناز عروساں، کچھ پھول تو کھلتے ہیں مزاروں کے لیے۔ اسی طریقے سے سیاست میں بہت سے لوگ آئے، جرنیل آئے، سائنسدان آئے، کچھ جج بھی آئے، لیکن ہر کسی کو وہ مقام نہیں مل سکا جو عمران خان کو ملا ہے۔ عمران خان کو دیکھ کر شاید قاسم علی شاہ صاحب سیاست میں آنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں۔ انہوں نے پہلے عمران خان سے ملاقات کی، پھر شہباز شریف سے ملاقات کی، پرویز الہی صاحب سے ملاقات کی۔ ان کے بارے میں جو کچھ انہوں نے کہا وہ ایک انٹرویو میں سامنے آ چکا ہے۔ عمران خان سے انہوں نے درخواست کی، ایک بار نہیں ان کا انٹرویو کیا تھا، ان سے 3 بار انہوں نے کہا کہ مجھے آپ ٹکٹ دے دیں۔ عمران خان نے وعدہ تو نہیں کیا تھا، لیکن شاید ان کو لگا کہ ٹکٹ ملے گا یا نہیں ملے گا۔ انہوں نے دوسری پارٹیوں میں ٹرائی کرنا شروع کر دیا، اور پھر عمران خان کے خلاف سیاسی بیانات بھی شروع کر دیے کہ عمران خان میں اکڑ بہت ہے، فلاں انکسار بہت، فلاں میں انکساری بہت ہے، فلاں میں یہ خوبیاں ہیں، فلاں میں وہ خوبیاں ہیں۔ لیکن عمران خان کے بارے میں انہوں نے نیگیٹو باتیں کرنا شروع کر، اور پھر پی ٹی آئی کی طرف سے جو کچھ ایسے لوگوں کے بارے میں کیا جاتا ہے وہی ان کے بارے میں بھی پھر ہونے لگا۔ قاسم علی شاہ صاحب بڑے بڑے اجتماعات اور گیدرنگ میں دن دناتے ہوئے چلے جایا کرتے تھے، لیکن اب ان کے لیے وہی مشکلات ہوں گی جو عطا تارڑ کے لیے ہیں، رانا ثناء اللہ کے لیے ہیں، میاں نواز شریف کے لیے لندن میں ہیں، اور یہاں موجود ان کی قیادت کے لیے جگہ جگہ پر ہیں۔ تو دیکھتے ہیں قاسم علی شاہ صاحب آپ باہر نکلیں گے تو لوگ ان کا کس طریقے سے استقبال کرتے ہیں۔ اگر ہمارے سامنے آ جاتے ہیں تو ہم ان کو سلام کریں گے، لیکن پی ٹی آئی کے ورکر کے بارے میں جو سر پھرے ہیں، لیکن وہ عمران خان کے حوالے سے کسی طور بھی منفی بات سننا برداشت نہیں کرتے، پسند نہیں کرتے۔ تو قاسم علی شاہ صاحب کو پاکستان کی سیاست میں ہم اپنے طور پر ویلکم کہتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہم بات کر لیتے ہیں میاں شہباز شریف کی۔ عمران خان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ ہم صدر صاحب سے کہیں گے کہ انہیں کہیں کہ وہ اعتماد کا ووٹ لے لیں۔ شہباز شریف صاحب اعتماد کا ووٹ شاید لے لیں گے، لیکن اتنی آسانی سے نہیں لیں گے۔ ایک بار پھر وہی پاکستان میں ہوگا کہ نوٹوں کی بوریوں کے منہ کھولنا پڑیں گے میاں شہباز شریف کو۔ عمران خان کو اگر سیاست سے کرپشن کو کم کرنا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کو پھر ایسی مہم جوئی سے تھوڑا سا گریز کرنا چاہیے۔ لیکن عمران خان کیوں چاہتے ہیں کہ شہباز شریف اعتماد کا ووٹ لے لیں؟ کچھ اتحادیوں کی طرف سے کہا گیا ہے کہ ہم شہباز شریف کے ساتھ نہیں ہیں، ہمیں ان کی پالیسیوں سے اختلاف ہے، ہم ان سے راہیں الگ کر چکے ہیں۔ جیسے ایم کیو ایم کی طرف سے استعفے اکٹھے کر لیے گئے ہیں، عمران خان چاہتے ہیں کہ یہ لوگ بھی ایکسپوز ہو جائیں، یا تو یہ شہباز شریف کو ووٹ نہیں دیں گے۔ اگر یہ ووٹ نہیں دیں گے تو شہباز شریف کی حکومت گر جائے گی۔ اگر یہ شہباز شریف کو ووٹ دے دیتے ہیں، جس کا امکان زیادہ ہے، تو پھر یہ کس منہ سے کہیں گے کہ ہم شہباز شریف کی پالیسیوں سے الگ ہو چکے تھے، ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہیں۔ ان کو ایکسپوز کرنے کے لیے عمران خان یہ مہم جوئی کرنا چاہتے ہیں۔ میاں نواز شریف کو ان کی پارٹی کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ پنجاب میں انتخابات ہونے جا رہے ہیں، کے پی کے میں بھی انتخاب ہوں گے، تو آپ پاکستان واپس آ جائیں۔ لیکن میاں نواز شریف صاحب اس وقت تک پاکستان واپس نہیں آنا چاہتے جب تک پنجاب میں مسلم لیگ نون کی حکومت نہیں آ جاتی، جس کا سر دست امکان نہیں ہے۔ لیکن مسلم لیگ نون کی قیادت، پاکستان میں موجود لیڈرشپ، وہ چاہتی ہے کہ میاں نواز شریف اگر پاکستان واپس نہیں آتے تو ان کی سیاست، انتخابی سیاست ڈوب جائے گی۔ تو اس کے لیے پھر آسان طریقہ انہوں نے کیا ڈھونڈا ہے؟ ان کی جو پڑھی لکھی قیادت ہے ان کی طرف سے کوشش کی جا رہی ہے کہ میاں نواز شریف کو ڈاؤن لوڈ کر کے کمپیوٹر کے ذریعے پاکستان لے آیا جائے۔ یہ دنیا کی تاریخ میں کسی بندے کو ڈاؤن لوڈ کر کے ایک ملک سے دوسرے ملک میں لانا پہلا تجربہ ہوگا، اور ایسے تجربے مسلم لیگ نون پہلے بھی آڈیو اور ویڈیو کی صورت میں کرتی رہی ہے، جو کامیاب رہے ہیں، جن کو کوئی پہچان ہی نہیں سکتا کہ یہ آڈیو اور ویڈیو جعلی ہیں یا پھر اصل ہیں۔ ناظرین انتظار کرتے ہیں کراچی میں میئر کون ہوتا ہے، حیدرآباد میں میئر کون ہوتا ہے، لیکن سب سے زیادہ سر دست انتظار یہ ہے، چھوٹے چھوٹے حلقے تھے، وہاں سے رزلٹ ابھی تک فائنل کیوں نہیں ہو سکے۔ سب سے پہلے تو اس کا انتظار کیا جائے گا کہ رزلٹ کب فائنل ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔